बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का उन्वान मिसाक मदीना से मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। मदीना मुनव्वरा में एक अजीम इस्लामी माशरे की तश्कील। ज़रा तसव्वुर कीजिए वो मदीना मुनव्वरा जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर तशरीफ़ लाए थे अब सिर्फ़ एक शहर नहीं रहा था, ये वो मुक़द्दस सरज़मीन बन रही थी जहाँ एक अजीम ऐसा माशरा तश्कील पाने वाला था जिसकी बुनियाद नस्ल, कबीले, दौलत या ताकत पर नहीं बल्कि ईमान, अख़ुवत, अदल, ज़िम्मेदारी और अल्लाह ताला की अताअत पर कायम होनी थी। मक्का मुकरमा में मुसलमानों ने जुल्म व सितम बर्दाश्त किया, हिजरत की और अपने घर बार छोड़े, अपने मालो असबाब कुर्बान किए और मदीना मुनव्वरा पहुँचे। यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ़ एक मस्जिद तामीर नहीं फरमाई बल्कि एक ऐसा माशरा तश्कील दिया जिसमें इबादत भी थी, इल्म भी था, अदल भी था, अख़ुवत भी थी और इंसानों के हकूक़ का ख़ास तहफ़्फ़ुज़ भी। ये इस अजीम निज़ाम की तश्कील में एक अहम संगे मील था मिसाक मदीना। मिसाक मदीना एक नए माशरती निज़ाम की बुनियाद। मदीना मुनव्वरा में मुख्तलिफ़ कबाइल और गिरोह आबाद थे, उनमें मुसलमान भी थे, यहूद के मुख्तलिफ़ कबाइल भी और दूसरे लोग भी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में एक ऐसा माशरा कायम फरमाया जिसने मुख्तलिफ़ गिरोहों के बाहमी ताल्लुकात, ज़िम्मेदारियों और इज्तिमाई मामलात के असूल मुतय्यन किए। इस तारीख़ी माहदे को मिसाक मदीना कहा जाता है। ये एक अहम तहरीरी दस्तावेज़ थी जिसमें मदीना की इज्तिमाई ज़िंदगी के लिए मुख्तलिफ़ असूल वज़ा किए गए थे। इसका मकसद ये था कि शहर में रहने वाले मुख्तलिफ़ गिरोह अपने बाहमी मामलात में नज़्म व ज़ब्त के साथ ज़िंदगी गुजारें, एक दूसरे पर जुल्म और ज़्यादती से बचें, इज्तिमाई अमन की हिफाजत करें और अपने अपने हकूक़ व ज़िम्मेदारियों को समझें। यहाँ एक नहायत अहम बात हमारे सामने आती है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में इस्लामी माशरा कायम करते हुए सिर्फ़ मुसलमानों की इबादत का इंतज़ाम नहीं फरमाया बल्कि इज्तिमाई ज़िंदगी के असूल भी मुरतब फरमाए। यानी इस्लाम इंसान को सिर्फ़ मस्जिद में इबादत करना नहीं सिखाता बल्कि उसे माशरे में एक ज़िम्मेदार, आदिल और काबिल एतमाद इंसान बनने की तालीम देता है। अख़ुवत, अदल और ज़िम्मेदारी। मदीना मुनव्वरा में एक तरफ मुहाजिरीन और इंसार के दरमियान मवाक़ात कायम हुई, दूसरी तरफ शहर के इज्तिमाई मामलात के असूल वज़ा किए गए। ये वो माशरा था जहाँ एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई बन रहा था। यहाँ मुहाजिरीन अपने घरों और वतन से दूर थे, वहाँ इंसार ने उनके लिए अपने दिल खोल दिए थे। यहाँ दौलत से ज़्यादा अख़ुवत की कदर थी, कबीले से ज़्यादा ईमान और किरदार की अहमियत थी और ताकत से ज़्यादा अदल को मकाम हासिल था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में मदीना मुनव्वरा एक ऐसे माशरे की तरफ बढ़ रहा था जहाँ हर फ़र्द अपने अमाल और ज़िम्मेदारियों के लिए जवाबदेह था। लेकिन इस अजीम माशरे की रूह कहाँ से पैदा हुई थी? उसका सबसे बड़ा मरकज़ था मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मस्जिद नबवी सिर्फ़ इबादत गाह नहीं थी बल्कि मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी तमीर हुई तो ये सिर्फ़ नमाज अदा करने की जगह नहीं थी बल्कि ये मुसलमानों की इज्तिमाई ज़िंदगी का मरकज़ था। यहाँ नमाज होती थी, यहाँ कुरान की तालीम होती थी, यहाँ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम की तरबियत फरमाते थे और यहीं दीनी मसाइल सिखाए जाते थे। यहाँ वफूद आते थे, यहाँ अहम इज्तिमाई मामलात पर मशावरत होती थी, यहाँ गरीबों और ज़रूरतमंदों की खबरगिरी होती थी और यहीं से इस्लामी तालीमात लोगों के दिलों और ज़िंदगियों तक पहुँचती थी। यानी मस्जिद नबवी एक ऐसी जामिया दरसगाह थी जहाँ दिल भी संवरते थे, अक़ल भी तरबियत पाती थी और किरदार भी बनते थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीम रहनुमा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को दीन का इल्म सिखाते, आप उन्हें कुरान सिखाते और अल्लाह ताला की मार्फत अता फरमाते, इबादत का तरीक़ा बताते, इखलाक सिखाते और माशरा तश्कील पाने की तरफ गामज़न था। सब्र, शुक्र, सिदक, ईमानत, अदल, रहम और तकवा की तालीम देते। सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में सिर्फ़ अल्फाज नहीं सुनते थे बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को देख कर और दीन समझते थे। इसलिए मस्जिद नबवी में होने वाली तरबियत ने ऐसे इंसान तैयार किए जिन्होंने बाद में दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों और इलाक़ों तक इस्लाम की तालीमात पहुँचाईं। कुरान और इल्म का माहौल।
مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں قرآن مجید کی تلاوت اور تعلیم کا خاص ماحول تھا۔ صحابہ کرام قرآن پاک سنتے، یاد کرتے، سمجھتے اور اپنی زندگیوں میں اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں بیٹھنے والے صحابہ اپنے سوالات پوچھتے اور دینی رہنمائی حاصل کرتے۔ یہ علم صرف کتابوں تک محدود نہیں تھا، یہ ایسا علم تھا جو انسان کے کردار میں ظاہر ہوتا تھا۔ اگر کسی نے قرآن پاک پڑھا تو اس کے اخلاق میں نظر آتا تھا۔ اگر کسی نے نماز سیکھی تو اس کی زندگی میں تقویٰ پیدا ہوتا تھا۔ اگر کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صدق و امانت سیکھی تو اسے معاشرے میں قابل اعتماد انسان بنتا نظر آتا تھا۔ یہیں سے مسجد نبوی کی تربیت کا اصل مقصد تھا۔ اصحاب صفا علم اور قربانی کی عظیم مثال۔ مسجد نبوی سے وابستہ ایک عظیم جماعت اصحاب صفا تھی۔ یہ وہ صحابہ تھے جو مسجد نبوی میں ایک خاص حصے میں قیام کرتے تھے، اور ان میں بہت سے ایسے افراد تھے جو علم دین حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگیاں وقف کیے ہوئے تھے۔ ان کی زندگی انتہائی سادہ تھی، مال و دولت کی فراوانی نہیں تھی، لیکن علم حاصل کرنے کا شوق بے مثال تھا۔ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت سے فیض حاصل کرتے، دین سیکھتے اور پھر اسے آگے پہنچانے میں اپنا کردار ادا کرتے۔ ان کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ انسان کی اصل دولت صرف مال نہیں بلکہ ایمان، علم، تقویٰ اور نیک عمل بھی ہے۔ مسجد نبوی میں تعلیم سے تربیت تک۔ مسجد نبوی کی سب سے بڑی خصوصیت یہ تھی کہ یہاں تعلیم اور تربیت ایک دوسرے سے جدا نہیں تھی۔ صحابہ کرام علم سیکھتے اور پھر اس پر عمل کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں عبادت بھی سکھاتے اور معاملات بھی۔ انہیں اللہ تعالیٰ سے تعلق بھی سکھاتے اور دنیا داری اور بندوں کے حقوق بھی۔ انہیں میدان جنگ اور عبادت کا ادب بھی سکھاتے اور میدان زندگی کی ذمہ داریاں بھی۔ یہی وجہ تھی کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکلنے والا انسان صرف ایک عبادت گزار انسان نہیں تھا، بلکہ وہ ایک بہتر باپ، بہتر شوہر، بہتر پڑوسی، بہتر تاجر اور بہتر سپاہی، بہترین حکمران۔ میثاق مدینہ اور مسجد نبوی ایک ہی نظام کے دو پہلو۔ اگر ہم غور کریں تو میثاق مدینہ اور مسجد نبوی ایک دوسرے سے گہرا تعلق رکھتے ہیں۔ میثاق مدینہ نے اجتماعی زندگی کے اصول فراہم کیے، جبکہ مسجد نبوی نے ان اصولوں پر چلنے والے انسان تیار کیے۔ ایک ایسا معاشرہ تشکیل پایا جس میں عدل، امن اور ذمہ داریوں کے اصول تھے۔ دوسری طرف مسجد میں ایمان، علم، اخلاق اور تربیت کا نظام تھا۔ منورہ کے یہ واقعات ہمیں یہ سبق دیتے ہیں کہ ایک عظیم معاشرہ صرف عمارتوں سے نہیں بنتا، بلکہ ایک عظیم معاشرہ انسانوں سے بنتا ہے، اور عظیم انسان ایمان، علم، تربیت اور اچھے کردار سے بنتے ہیں۔ مدینہ منورہ کی گلیاں آج بھی ہمیں پکارتی محسوس ہوتی ہیں۔ وہ ہمیں بتاتی ہیں کہ یہاں صرف ایک شہر آباد نہیں ہوا تھا، یہاں ایک نئی روحانی اور معاشرتی زندگی نے جنم لیا تھا۔ میثاق مدینہ نے اجتماعی زندگی کو اصول دیے، مواقعات نے دلوں کو جوڑا، اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دلوں کو قرآن، عبادت، علم اور تربیت سے روشن کیا۔ یہی وہ مدینہ تھا جہاں ایسے انسان تیار ہوئے جنہوں نے اپنی زندگیاں اللہ تعالیٰ کی رضا اور رسول اللہ کی اطاعت میں گزار دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی مدینہ منورہ کی اس عظیم اور پاکیزہ تعلیم کو سمجھنے، اپنی زندگیوں میں نافذ کرنے اور اپنے کردار کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔